बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट, अगर पाकिस्तान चलाना है तो अडयाला जाएं। अहम तरीन शख्सियत ने GHQ नुमाइंदे को पाकिस्तान बचाने के लिए अडयाला जाने का मशवरा दे दिया। इमरान खान बाहर आएगा तो पाकिस्तान चलेगा। इमरान खान के बाहर आए बगैर पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। अडयाला जाएं और इमरान खान से हाथ मिलाएं। मौजूदा सूरत हाल के अंदर इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट, और वो तमाम माफिया हैंडलर्स और सहूलतकार जिन्होंने इस बात का मंसूबा बनाया था, जिन्होंने इस बात की कोशिशें की थी कि किसी तरीके से इमरान खान को पाकिस्तानी सिस्टम से, पाकिस्तानी सियासत से माइनस कर दिया जाए, मगर ऐसा हो नहीं सका। और पाकिस्तानी सिस्टम से, पाकिस्तानी सियासत से इमरान खान को माफिया हैंडलर्स और सहूलतकार माइनस नहीं कर सके। पाकिस्तान नहीं चल रहा, ऐसा कह दिया गया। और अब कोशिशें शुरू इमरान खान से हाथ मिलाने की और इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे की अडयाला जाने की। ज़राए का दावा है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी की जानिब से भी यही मशवरा दिया गया है। पाकिस्तान के मुख्तदर हलकों को अहम तरीन मामले पर 8 जज साहिबान भी सामने आ चुके हैं। मौजूदा सियासी सूरत हाल के अंदर एक बार फिर जो है वो इमरान खान से डील हासिल करने से पहले उन पर दबाव बढ़ाने की कोशिशें तेज हो गई हैं। अगर हम इस खबर से आगाज करें कि इलेक्शन कमीशन ने तीसरी मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर एतराज़ात आयद कर दिए हैं। इंतहाई गैर आइनी और गैर कानूनी फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 30 अप्रैल के लिए नोटिस जारी किया। तफसीलात जमा कराई थी। PTI ने 4 मार्च को इलेक्शन कमीशन के अंदर अपने इंट्रा पार्टी इंतखाबात की। इससे पहले एक मतनाज़ा फैसले के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनकी पार्टी का इंतखाबी निशान वापस ले लिया गया था, लेकिन जो करना चाहते थे वो नहीं हो सका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने न सिर्फ इलेक्शन जीते बल्कि पार्लियामान की सबसे बड़ी पार्टी जो है वो बनकर सामने आई। और अब इमरान खान से डील हासिल करने की कोशिशें हैं और उनको दीवार से लगाने के लिए, उनसे ज़्यादा से ज़्यादा मुतालबात मनवाने के लिए एक बार फिर उसी किस्म की हरकतें जो हैं वो शुरू कर दी गई हैं। दूसरी जानिब ख़त लिख डाला यास्मीन राशिद ने। इमरान खान के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अहम तरीन रहनुमा यास्मीन राशिद का भी चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा को ख़त और इलेक्शन के अंदर जो धांधली हुई उसका नोटिस लेने की अपील कर दी। उन्होंने कहा कि तारीखी धांधली हुई, डब्बों में जाली वोट डाले गए, इलेक्शन ख़त्म हो जाने के बाद गिनती के दौरान और ज़िमनी इलेक्शन में वोट को इज्जत दो का जो नारा था उसे दफन कर दिया गया। यास्मीन राशिद ने कहा कि आपको इस बात का अंदाजा नहीं था कि लोग इमरान खान को वोट देने के लिए लाखों की तादाद में बाहर निकलेंगे। जुल्म के बावजूद लोग निकले और तहरीक इंसाफ को कामयाब कराया। उनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा का कहना था कि नून लीग मजबूरन अपने साथियों के साथ उसने फार्म 47 का सहारा लेकर हुकूमत बनाई। कोई शर्म करो, कोई हया करो, अवाम के साथ कितना जुल्म करोगे। इलेक्शन कमीशन इस वक्त बांदी बना हुआ है, ना ही उसकी को पाकिस्तान में इज्जत है और ना ही बैरून मुल्क। यास्मीन राशिद ने अपने ख़त में चीफ जस्टिस से इन मामलात का नोटिस लेने की अपील की है और ख़ास तौर पर नवाज शरीफ से जो नशिस्त उन्होंने जीती उस हल्के को अगर फार्म 45 की रोशनी में खोला जाए, फार्म 45 की रोशनी में नताइज सामने लाए जाएं, तो फिर नवाज शरीफ के पास जो है वो मुंह छुपाने की जगह भी बाकी नहीं रहेगी। दूसरी जानिब जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एक बड़ा ही अहम और दलेराना फैसला किया, और वो तमाम लोग के जिनका गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल हो रहा है, आज उन तमाम कैद अफराद के अहले खाना को साथ बिठाया। बहुत अच्छा किया। सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होना आईने पाकिस्तान की मनाफी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत बैठी, अली मोहम्मद खान थे, रऊफ हसन थे, दीगर लोग थे, खालिद खुर्शीद समेत दीगर लोग थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला, और इंतहाई दबंग किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की। सबसे पहले तो पाकिस्तानी अवाम को उन्होंने याद दिलाया कि इमरान खान को गैर कानूनी कैद के अंदर हो गए हैं जनाब 263 दिन, और आपके लिए पैगाम है 263 दिनों के बाद भी कि आपने घबराना नहीं है, क्योंकि डट के खड़ा है कप्तान। इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कह दिया कि किसी किस्म की कोई डील माफिया हैंडलर्स और सहूलतकारों के साथ
उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक पाकिस्तानी अवाम का नेशनल मैंडेट उन्हें वापस ना कर दिया जाए। हम आपके सामने वो वीडियो भी रखेंगे कि जिसमें GHQ के तर्जमान को बाकायदा तौर पर इस बात का मशवरा दे दिया गया कि नहीं जनाब, आप जब तक अडयाला नहीं जाएंगे पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। और ऐसी ऐसी दास्तानें सुनाई अहले खाना ने, मिलिट्री के जो है वो मिलिट्री ट्रायल के हवाले से जो लोग कैद हैं उनके अहले खाना ने, कि जनाब लोगों की आंखों में आंसू आ गए। तैमूर मजीद, उन्होंने कहा कि 5 माह से मेरा भाई फौजी तहवील में है, 5 माह बाद जब उसको देखा तो पहचानना मुश्किल था कि ये वही है। महज एहतजाज के ऊपर महज एहतजाज किया है, जो है वो मिलिट्री ट्रायल कर रहे हैं। उनका जुर्म क्या है? इनका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ इमरान खान से है, ये है उनका जुर्म। खातून बहन अली रजा की बहन ने कहा कि आर्मी चीफ साहब, आप कैद लोगों से जाकर मिलें और देखें क्या आपको वो दहशतगर्द लगते हैं। और वाज़ह किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वकला क़यादत ने। अबू ज़र सलमान नियाज़ी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद थे। बहुत बड़ा सवाल उन्होंने पूछा। उन्होंने कहा एक कर्नल कैसे ट्रायल कर सकता है? वो एग्जेक्टिव का मुलाजम है, शिकायत कुनिंदा खुद ही ट्रायल करने लग गया है जो गैर आइनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वाज़ेह मौक़िफ़ है कि फ़ौजी अदालतें गैर आइनी हैं, फ़ौजी अदालतों में ट्रायल गैर आइनी है, गैर कानूनी है। इसको रोकना चीफ जस्टिस की सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है। उन्होंने तालिबान के ट्रायल के वक्त खुद कहा था कि फ़ौजी अदालतें गैर आइनी हैं। एडवोकेट अबू ज़र सलमान नियाज़ी ने वाज़ेह कर दिया। शेब शाहीन ने कहा कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता, सिर्फ फौजी ही का मिलिट्री ट्रायल जो है वो हो सकता है। और ऐसी दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह से फ्रंट फुट पर नहीं खेली। दूसरी जानिब हौसले जवान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ्तार क़यादत के, सनम जावेद खान और आलिया हमजा 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के बाद इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से जब आज बाहर निकली तो वो इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगा रही थी। ख़वातीन तक इनके मुकाबले में हार मानने को तैयार नहीं हैं। आज एक छोटा सा रिलीफ मिला जनाब लाहौर हाई कोर्ट से, जस्टिस शाहिद करीम साहब की अदालत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दूसरा रिलीफ है। लाहौर हाई कोर्ट ने PTI MNA एहसानुल्लाह विर्क NA79 गुजरांवाला की दरखास्त पर दोबारा गिनती का इलेक्शन कमीशन का फैसला करदम करार दे दिया। और एक और नशिस्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीनने की जो कोशिश की जा रही थी उसको जनाब बना दिया गया है नाकाम। दूसरी जानिब एक और ही इसी तरह की बड़ी डेवलपमेंट के नतीजे में जनाब फवाद चौधरी, जिनसे ये पूछा गया था कि क्या वो दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आ रहे हैं, वफादारी की उनको सलाम उन्होंने वाज़ेह कर दिया। उन्होंने कहा जनाब कि इमरान खान PTI है, PTI इमरान खान है, हमारी तो सियासत, हमारी तो पहचान सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के नाम से है और फैसला जो भी होगा वो इमरान खान करेंगे। हम तो कोशिश करेंगे लेकिन जो फैसला है वो इमरान खान का होगा, ये उन्हीं का होगा कि हम सियासत में आएँ या नहीं। और अगर वो हमें सियासत में नहीं जो है वो नहीं लेकर आएंगे, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें कबूल नहीं करेगी तो हम फिर बैठ जाएंगे, घर बैठ जाएंगे। बहुत बड़ी बात की फवाद चौधरी ने। वो तमाम लोग जो कह रहे थे कि वफादारी कई लोगों ने नहीं की, लेकिन कई वफादारी की बेहतरीन मिसालें भी सामने आईं। शाह महमूद कुरैशी जैसे लोग, परवेज़ अलाई जैसे लोग, अली मोहम्मद खान, मुराद सईद, इस किस्म की जो क़यादत, कासिम सूरी, शहरयार अफरीदी, फवाद चौधरी, हमाद अज़हर डट करी। और ख़ास तौर पे ख़वातीन जिनके मैंने आपके सामने नाम रखे, सनम जावेद, आलिया हमज़ा, तैयबा राजा, ये तमाम के तमाम वो लोग हैं, वो ख़वातीन हैं। यास्मीन राशिद, इसी तरह से एजाज चौधरी, मियाँ महमूदुर रशीद, ये तमाम लोग और जो कि डट के खड़े हुए हैं। जनाब उमर चीमा, ये तमाम के तमाम लोग डट कर खड़े हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। इनके हौसले जवान हैं। और आज एक स्टेटमेंट, एक बयान जो है वो जनाब वायरल हो रहा है हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब का भी। मौसूफ ने कहा कि अगर मेरे बेटे को कत्ल कर दिया है तो मुझे बता दो। और मौसूफ जो है वो अक्सर इमरान खान के ख़िलाफ़ अपना बुग़्ज़ जो है वो निकालते हुए नज़र आते हैं, लेकिन ये क्योंकि एक बाप के जज्बात हैं आप तक पहुँचाना इसलिए भी ज़रूरी उन्होंने वाज़ेह कर दिया। उन्होंने बताया कि ख़ुद वकील थे, उनके बेटे अपने जब ट्रायल हो रहा था उनके सामने जो उनके ख़िलाफ़ जो गवाहान पेश किए गए, उन्होंने भी उनके ख़िलाफ़ किसी किस्म की गवाही नहीं दी, बल्कि लोगों ने कहा कि ये शख्स तो वहाँ पर मौजूद ही नहीं था। खैर बहरहाल जो है वो इस वक्त इत्तलात जो हैं कि जो खुफिया हाथ हैं वो एक बार फिर जनाब पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के कहने के ऊपर बज़ाहिर इस मामले के ऊपर हरकत में है। बता दिया गया है कि जब तक इमरान खान से हाथ नहीं मिलाया जाता पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। मिलिट्री कोर्ट केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच ने मामला एक बार फिर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को उन्होंने जनाब भिजवा दिया है।
اور اس دوران جو ہے وہ خاتون چیف جسٹس مسرت حلالی کا دلچسپ مکالمہ بھی ہوا ہے اعتزاز احسن سے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ جب ایک معاملے کو طے کر دے اسے چھیڑا نہیں جا سکتا، شیر کو اپنی طاقت کا اندازہ نہیں ہوتا۔ جسٹس مسرت حلالی نے کہا کہ ہمیں اپنی طاقت کا ادراک ہے۔ وہیں پر حفیظ اللہ نیازی بھی جذباتی ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہاتھ جوڑے کہ میرے بیٹے سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی، مجھے حسان نیازی لاپتہ ہے، مجھے جو ہے وہ رات کو نیند نہیں آ رہی۔ ایک معاملہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر اختلافات کا، بیرسٹر جو ہے وہ پہلے نام آیا تھا شیر افضل مروت صاحب کا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے، کچھ پارٹی کے اندر بھی اعتراضات آئے، یہ بھی خبریں آئیں کہ حکومت انہیں پی سی کا چیئرمین نہیں لگانا چاہتی۔ پھر جو ہے وہ شیر افضل مروت نے کہا کہ پارٹی کے اندر سے بھی عمران خان کو یہ کہا گیا، اور اس قسم کی چیزوں کی جو ہے پہلے بیرسٹر گوہر صاحب نے تردید کی۔ اب ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے حامد خان کا جو نام ہے وہ آ رہا ہے جناب سامنے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین کی جانب سے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کا نجی لیب سے طبی معائنہ کرانے کی ہدایت کی ہے، اور سرکاری لیب کے نتائج انہوں نے بھی قبول نہیں کیے، دوبارہ ہدایت کی ہے۔ جسٹس میاں گل حسن ابوزیب نے کہا کہ ہم نے ایڈوکیٹ جنرل کو کہا تھا کہ آپ ہمارے پچھلے حکم کی بھی تعمیل کریں، یہ تازہ حکم بھی ہم آپ کو دے رہے ہیں، کیوں نہیں یہ جو ہے وہ کارروائی کی جا رہی۔ اور دوسری جانب عدلیہ میں مبینہ مداخلت کے معاملے پر بلوچستان بار کونسل اور بلوچستان ہائی کورٹ بار نے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اپنی درخواستیں دائر کر دی ہیں۔ فل کورٹ تشکیل دیا جائے، واقعات کی روک تھام کی جائے، کسی طریقے سے ہم یہ برداشت نہیں کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جانب سے باقاعدہ طور پر یہ کہا گیا ہے کہ مداخلت ہو رہی ہے تو اس معاملے کو جو ہے وہ دیکھا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے دبنگ جج جسٹس محسن اختر کیانی نے لاپتہ افراد سے متعلق کیس میں بھی اہم ترین ریمارکس جو ہے وہ انہوں نے دیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی دہشت گرد ہے تو ماورائے عدالت کام آپ نہ کریں غائب کر کے لوگوں کو اٹھا کر، بلکہ قانون کے مطابق جو کارروائی ہے وہ جو ہے وہ کی جانی چاہیے اور وہی کریں۔ حامد خان صاحب سے پوچھا گیا ڈیل کے متعلق تو انہوں نے کہا کہ عمران خان ڈیل کے تحت اس وقت بھی باہر آ سکتے ہیں، مگر ایسا کرنے سے عمران خان کو سیاسی نقصان ہوگا۔ دوسری جانب عمران خان نے واضح کر دیا تھا، اور آج پھر انہوں نے واضح کیا، ان کے قریبی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے، انہوں نے واضح کیا کہ کسی قسم کی ڈیل ان حالات کے اندر نہیں ہوگی کہ جناب وہ صرف اور صرف اپنی رہائی قبول کر لیں اور باہر آ جائیں، وہ اس لیے کسی ڈیل کے لیے نہیں گئے ہوئے جیل کے اندر۔ انہوں نے واضح کیا کہ کچھ اہم ترین نکات ہیں جن کے اوپر ان کا ایک اصولی موقف ہے۔ 9 مئی سائفر کے حوالے سے تحقیقات، اور اب اس کے اندر 8 اور 9 فروری کی درمیانی شب جو کچھ ہوا اس کے اوپر بھی، ضمنی الیکشن کے اندر جو کچھ ہوا اس معاملے کے اوپر بھی جب تک تحقیقات نہیں ہوتی کسی قسم کا NRO ڈیل کا جو ہے وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور ڈیل کا تو آغاز ہی وہیں سے ہوگا کہ 8 فروری کو جو مینڈیٹ پاکستان کی عوام نے پاکستان تحریک انصاف کو دیا ہے وہ جناب پہلے ان کے حوالے کیا جائے۔ اس قسم کی خبریں پہلے پھیلائی گئیں، اور اب عطا تارڑ صاحب موصوف فرماتے ہیں کہ جناب ہم کوئی مذاکرات نہیں کر رہے، بہانی پی ٹی آئی سے عطا تارڑ صاحب کو بتانا ہے کہ جناب آپ کو کیا پتا کہ کون کون یہ مذاکرات کرنے کی کوشش کر رہا ہے، آپ صرف اور صرف وہی کام کریں جس کا جو ہے وہ آپ کو بتایا گیا ہے۔ فیفل رپورٹ میں بھی واضح کر دیا گیا کہ جناب آبزرو نہیں کرنے دیا گیا تھا یہ جو ضمنی الیکشن ہوئے ان کو، اور اس کو اس طرح سے پاکستانی میڈیا نے بھی رپورٹ نہیں کیا، بلکہ صرف یہ کہا جناب کہ فیفر نے کہا ہے کہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ کم ہوا ہے۔ سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو سزا سنانے والے خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین کو بھی ان کے واپس ہوم ڈپارٹمنٹ یعنی لاہور ہائی کورٹ بھجوانے کا فیصلہ کیا ہے۔ پھر عدالت کے انسپیکشن جج جسٹس محسن اختر کیانی نے چیف جسٹس کو سفارش کی ہے کہ انہیں واپس بھجوایا جائے۔ محسن اختر کیانی وہی جن کے اوپر دباؤ بھی بڑھایا گیا تھا، لیکن ابھی تک بڑے ہی دبنگ انداز کے اندر وہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ بھی کیا ہے، چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں اجلاس ہوا تھا فل کورٹ کا، 8 کے 8 جج اس کے اندر تھے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی قسم کی اگر کوئی مداخلت کی جاتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اب تو اس کے اوپر ادارہ جاتی رسپانس جو ہے وہ دیا جائے گا۔ یہ ایک یقینی طور پر جو ہے وہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ دوسری جانب جناب معاملہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب پہنچے تھے جناب کراچی تاجروں سے بات چیت کے لیے، تو وہاں پر جناب ہوا کچھ یوں کہ تاجروں سے وہ گفتگو کر رہے تھے، تاجروں سے وہ بات چیت کر رہے تھے کہ ہاتھ ملائیں، پاکستان کو آگے بڑھائیں، اور انہوں نے کہا جناب ہم IMF سے بھی ہم نے ہاتھ ملایا، دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی ہاتھ ملایا۔ تو اہم ترین کاروباری شخصیت عارف حبیب صاحب کھڑے ہوئے، ان کی جانب سے شہباز شریف کو یہ کہا گیا کہ آپ IMF سے ہاتھ ملا سکتے ہیں، آپ پیپلز پارٹی اور دیگر سیاسی جماعتوں سے ہاتھ ملا سکتے ہیں، تو آپ کو اس وقت جو بہترین قسم کا مشورہ ہے، اگر آپ نے پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے، پاکستان کو اگر آگے بڑھانا ہے، تو آپ اڈیالہ جیل کے باسی سے بھی ہاتھ ملائیں، اس سے حالات کے اندر یقینی طور پر جو ہے وہ بہتری آئے گی۔
اور عارف حبیب صاحب اور اس قسم کی کاروباری شخصیات کا انتہائی گہرا تعلق پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ماضی میں بھی ایکٹیو ہوئے یہ لوگ. عمران خان سے کوئی ڈیل حاصل کرنے کے حوالے سے بات نہیں بن سکی. اب انہوں نے اس وقت جو چنتخب وزیر اعظم ہے شہباز شریف، ان کو براہ راست طور پر اس بات کا مشورہ ایک کھلی اوپن پریس کانفرنس کے اندر دیا اور باقاعدہ طور پر اس کے اوپر اب ٹی وی چینلز کے اوپر خبریں چلا رہے ہیں. نون لیگ کے اندر سے بھی محمد زبیر اور جیسے دیگر لوگ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ بہترین یہ مشورہ ہے کہ جب تک آپ عمران خان سے ہاتھ نہیں ملائیں گے اس وقت تک پاکستان جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گا. اور عمران خان نے ہاتھ ملانے کی شرط کیا رکھی ہے؟ کوئی ذاتی شرط انہوں نے نہیں رکھی، کوئی رہائی کی انہوں نے بات نہیں کی. انہوں نے کہا کہ آپ کا جو نیشنل مینڈیٹ ہے پاکستانی عوام کا دیا ہوا، وہ جب تک واپس نہیں کیا جاتا اس وقت تک کوئی ہاتھ نہیں ملایا جائے گا. تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان. اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نے کے مان.